दोस्तों, बुढ़ापा एक तरफ तो पूरी ज़िंदगी का निचोड़ होता है। आप जितनी ज़िंदगी गुज़ार चुके होते हैं, उसका पूरे का पूरा एक्सपीरियंस जो है, वो अपने कंधों पर लेकर आगे चल रहे होते हैं। और ये जितना बेनिफिशियल या जितना फ़ायदेमंद होता है आपके लिए और आपके साथ-साथ बाकी आपकी फ़ैमिली के लिए, आपके जो अड़ोस-पड़ोस के लोग हैं या मुल्क के लिए, ये एक बहुत फ़ायदेमंद उम्र होती है। यानी इसमें पूरे के पूरे एक्सपीरियंस जो होते हैं वो आपके, उनका निचोड़ आपके पास होता है। आपके पास एक मुनाफ़ा बख्श एक तजुर्बा आपके पास होता है। एक तरफ तो ये फ़ायदा है। दूसरी तरफ अगर आप अपना ख़्याल नहीं रखेंगे, अगर आप अपने सेहत का ख़्याल नहीं रखेंगे, तो 40 के बाद जो आपकी उम्र है, वो फिर माइनस होनी शुरू हो जाती है। यानी आपको 40 साल तक तो आप खुदा न खास्ता किसी भी बीमारी से अगर आप ज़्यादा कोशिश ना भी करें, तो भी आप बचते रहते हैं, क्योंकि माँ के दूध की जो तासीर है, वो आपके साथ चलती है। लेकिन उसके बाद आपका जो है वो ढलवान शुरू हो जाती है। वो सियाने लोग कहते हैं कि ढलवान शुरू हो गई है। तो जब ढलवान शुरू होती है, तो उस पे आपको अपने जिस्म का ख़्याल रखना पड़ता है। आप क्या खा रहे हैं, क्या आपने खाना है, इस चीज़ का आपने बहुत ज़्यादा ख़्याल करना है। वगरना यही जो उम्र है आपकी, जिसको बहुत ज़्यादा आपके लिए मुनाफ़ा बख्श और बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस होना चाहिए, जो आपके फैमिली के लिए, आपके मुल्क के लिए, इवन आपके जो इर्द-गिर्द के लोग हैं, उनके लिए यही ज़िंदगी वबाल जान बनती नज़र आती है। तो नाज़रीन किराम, अगर आपकी उम्र भी 40 से बढ़ चुकी है और अपनी आप सेहत का ख़्याल नहीं रख रहे, तो याद रखिए कि आपको बहुत ज़्यादा तवज्जो से इस वीडियो को देखना है। और इस वीडियो में जो मैं तरीके आपको बताऊँगा, जो नुकसानात आपको बता रहा हूँ मैं सेहत का ख़्याल न रखने के, और जो फ़ायदे आपको मिलेंगे, वो आपने बड़े गौर से देखने हैं। वीडियो को पूरा देखना है आपने। और मेरी इस वीडियो को पूरा आप देखेंगे तो तब आपको इसका फ़ायदा मिलेगा। तो नाज़रीन किराम, बढ़ते हैं वीडियो की जानिब। आगे बढ़ने से पहले अगर आपको कोई इस वीडियो से कोई चीज़ मिलती है, कोई आपको सबक मिल रहा है, कोई आपको कोई अच्छी चीज़ आपकी ज़िंदगी में कोई बदलाव आता है उस चीज़ से, तो इसको ज़रूर लाइक कीजिए और अपने चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। नाज़रीन किराम, बुढ़ापा यूँ आता है, तो तू आपका जो है वो फ़िक्रमंदियाँ जो है वो शुरू हो जाती हैं लोगों की, कि जी अब क्या होगा, अब क्या होगा? क्योंकि वो लोगों को देख रहे होते हैं, अपनी जो उम्र से ज़्यादा लोगों को धक्के खाते हुए या उनको सेहत के मामलात से गुज़रते हुए जब आप देख रहे होते हैं, तो आपको अपनी भी फ़िक्र लाहक हो रही होती है। ये बिल्कुल ऑब्वियस है। आप जिन तजर्बात से गुज़रते हैं, तो वही आप अपने लिए भी सोच रहे होते हैं कि आपका भी यही असर होगा, लेकिन आप गलत सोच रहे हैं। आपका असर इसलिए ये नहीं हो सकता कि आपको एक अच्छी सेहतमंद ज़िंदगी गुज़ारनी है। जिन लोगों को आप देखकर फ़िक्रमंद हो रहे होते हैं, उन्होंने अपना ख़्याल नहीं रखा होता, या कई मजबूरियाँ भी होती हैं कई लोगों की जो अपना ख़्याल नहीं रख पा रहे होते। लेकिन मजबूरियों के साथ-साथ अगर आपने सेहतमंद ज़िंदगी गुज़ारनी है, तो फिर आपको अपना ख़्याल रखना पड़ेगा। नाज़रीन किराम, आपकी उम्र जो गुज़रती है, आपके जिस्म का 1-1% हर साल में कम होता चला जाता है। यानी 100% आपका कम तब होता है जब आप 100 साल तक पहुँचते हैं, या 70-80 साल के बाद जो है वो आपका कुछ लोग जो अपना ख़्याल नहीं रखते, तो वो फिर उनकी ज़िंदगी बिल्कुल खुदा न ख़ास्ता दूसरों के रहम करम पर गुज़र रही होती है। कोशिश आज की वीडियो हम ये करते हैं कि आपको अपना ख़्याल रखना है, ख़ास तौर पर जो आपके पट्टे हैं, आपका जिस्म है जो खड़ा होता है, खड़े होने के काबिल आप रहेंगे, तो आप जो है चल फिर सकेंगे। और जब आप चल फिर सकेंगे, तो फिर आप किसी के ऊपर बोझ नहीं बन रहे होंगे। यही आज की वीडियो का जो है वो क्रक्स है, निचोड़ है। तो सबसे पहले आपने अपने पट्ठों का ख्याल करना है कि आपके पट्टे मजबूत होंगे, और पट्टे आपके उस वक्त मजबूत होंगे जब आपकी खुराक ठीक होगी, जब आप अच्छी ग़िज़ा खा रहे होंगे। ग़िज़ाएँ तो आजकल आपको पता है कि गुर्बत के मारे हम लोग हैं, हमें कोई अच्छी ग़िज़ा शायद गरीब लोगों को नहीं मिल रही होती, लेकिन फिर भी इसके बावजूद भी हम अच्छी ग़िज़ा का इंतखाब कर सकते हैं अगर हम थोड़े से अपनी सेहत का ख्याल रखेंगे। नाज़रीन किराम, अच्छी खुराक से मुराद मेरी ये है कि जो सबसे पहले पट्ठों का जो आपका प्रॉब्लम जो शुरू होता है, वो आपके मिनरल्स की कमी से, यानी मैग्नीशियम, कैल्शियम
اور اس کے علاوہ جو ہے وہ دیگر انٹیکس جو آپ لے رہے ہوتے ہیں وہ اگر آپ لینا بند کر دیتے ہیں یا آپ کی غذا میں وہ چیزیں شامل نہیں ہیں تو آپ کا پٹھوں کا معاملہ پھر شروع ہو جاتا ہے، پھر ان کی تنزلی شروع ہو جاتی ہے۔ سب سے پہلے آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے بیلنس ڈائٹ کی طرف جانا ہے، متوازن غذا کی طرف۔ یعنی متوازن غذا سے مراد میری کوئی بہت ہائی کوئی ایکسپینڈیچر والی غذاؤں سے نہیں ہے۔ آپ یہی چپاتی دال یہی کھائیں، لیکن اس کو ایسے طریقے سے کھائیں کہ جو آپ کے جسم کو زیادہ فائدہ پہنچا رہی ہو۔ زیادہ کھانے سے اجتناب کریں تاکہ آپ کے معدے پر جو ہے وہ کم سے کم بوجھ پڑے اور آپ کا معدہ جو ہے وہ بھی صحت مند رہے، کیونکہ معدہ صحت مند ہوگا تو آپ کا پورا جسم صحت مند ہوگا۔ میٹابولزم کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ آپ کا میٹابولزم جو ہے وہ تیز ہو، یعنی ہاضمہ تیز ہونا اور میٹابولزم تیز ہونا یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں۔ جو غذا آپ کھا رہے ہوں وہ آپ کو پچتی چلی جائے، یعنی اس کو پچا بھی رہے ہو ساتھ آپ، تو یہ چیزیں آپ خیال کریں گے۔ تو وقت پہ کھانا کھانا ہے، آپ نے کم کھانا ہے، پھر آپ نے متوازن غذا لینی ہے، فروٹس وغیرہ کی طرف جائیں ضرور۔ آپ فروٹ آپ کو جو بھی ملتا ہے، جو اویلیبل ہے فروٹ، آپ اس کو استعمال کریں۔ آپ کے بساط میں جو فروٹ ہے اس کو استعمال کریں آپ۔ اس کے علاوہ آپ نے جو کام نہیں کرنے ہیں وہ یہ کرنے ہیں کہ آپ نے میٹھی چیزوں سے پرہیز کر دیں ہیں بالکل، یعنی چینی جو پروسیسڈ فوڈ ہے اور خاص طور پہ چینی کا جو استعمال ہم کر رہے ہیں وہ بے تحاشا آپ کے پٹھوں پر خاص طور پر جو ہے وہ حملہ آور ہو رہی ہوتی ہے، کیونکہ چینی جو ہے وہ آپ کا میٹابولزم سست کر رہی ہوتی ہے۔ یعنی جتنی چینی، جتنا میٹھا آپ کھانا شروع کر دیں گے وہ آپ کے پٹھوں کو کمزور کرتا چلا جائے گا اور پھر آپ چلتے ہوئے ڈگمگانا شروع کر دیں گے اور آپ دوسروں کی مدد کے محتاج ہو جائیں گے۔ چینی کو بالکل ختم کر دیں اپنی زندگی میں سے۔ خاص طور پہ یہ چائے جو آپ پیتے ہیں اس کو کم کریں، کیفین کو کم کر دیں آپ۔ اس کے علاوہ یہ مٹھائیوں کا جو چلن ہے آپ کی زندگی میں اس کو بھی ختم کر دیں۔ آپ اپنے پاؤں پہ کھڑا جب تک نہیں ہوں گے آپ بالکل دوسروں کے محتاج بن جائیں گے۔ اور کوشش یہ کریں ذہن پہ جو ہے وہ آپ پازیٹیو سوچیں جو ہیں ان کو لے کے آئیں، نیگیٹو سوچوں سے جو ہے وہ بالکل پرہیز کر لیں۔ یعنی جو نیگیٹو سوچیں، آپ کا دماغ اگر تندرست رہے گا یا آپ کا دماغ بیمار نہیں ہوگا، تندرست رہے گا، تو آپ کا پورا جسم جو ہے وہ ٹھیک ٹھاک رہے گا۔ خوش رہنے کی کوشش کریں، یعنی ٹینشن تو پوری زندگی میں ہے، ہر ایک انسان کے پاس ہے، اس کو کم کرنا ہمارے اپنے اختیار میں ہے۔ ہوتا وہی کچھ ہے جو کچھ اللہ نے کرنا ہے یا جو کچھ آپ کے مقدر میں لکھا ہے وہی ہوگا، لیکن آپ ابھی سے آپ گھلنا شروع کر دیں گے، مستقبل کی فکر کرنا شروع کر دیں گے، یا اپنے سے بڑی عمر کے لوگوں کو آپ محتاج ہوتا ہوا دیکھتے ہیں تو اپنے اوپر اس کو سوار کر لیں گے۔ ایسا نہیں ہے، آپ اپنی زندگی جئیں، جو پل آپ کو مل رہے ہیں ان کو آپ انجوائے کریں، اپنی فیملی کے ساتھ اپنی زندگی بہترین طریقے سے گزارنے کی کوشش کریں۔ یہ کچھ ٹپس تھے جو میں نے کہا آپ کے جو گوش گزار کروں۔ اگر آپ کو ان میں سے کچھ ٹپس آپ کو اچھے لگے ہوں، اپنی زندگی پہ اس کو اپلائی کرنے کی کوشش کریں، آپ وہ چیزیں اپنے اوپر لاگو کرنے کی کوشش کریں۔ ناظرین کا بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو کوئی فائدہ دیتی ہے، اچھی لگ رہی ہے آپ کو، اس کو لائک ضرور کیجئے اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو کسی اور موضوع میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔